شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى فمن شهد منكم الشهر فليصم ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم जा बड़गा मंदिर मस्जिद मन अपने चनि बड़िया पढ़ पढ़ इलम हजार किताबा अपना आप न पढ़िया जा जा बड़गा मंदिर मस्जिद मन अपने चिन बड़िया लड़ते रे हो नाल शताना सपने नल लड़िया पहले अपने आप नू पढ़ फिर मंदिर मस्जिद वल जदो नफ्स जावे तेरा मन फिर नाल शताना लड़ हो
Oh.